अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ और मेरे घर वाले भी ठीक हैं। तो सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि आप लोग जो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, तो आप लोग का सपोर्ट का बहुत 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 ज़्यादा शुक्रिया। ऐसे ही आप लोग मुझे सपोर्ट करते रहें, मेरे वीडियोस को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। कल मैं अपने बाबा को जो आपको जो अपने बाबा की बात बता रही थी, तो मेरे बाबा और हमारे साथ स्कैम हुआ। उनको जो हमारे जो डॉक्टर्स थे वो गलत मिले, जिसकी वजह से हमारा पैसा 1 साल तक ज़ाया होता रहा। हमें पता नहीं था क्योंकि डॉक्टर्स क्या लगा रहे हैं, कौन से इंजेक्शन लगा रहे हैं, कौन सी ड्रिप लगा रहे हैं, किस तरह की मेडिसिन दे रहे हैं, क्योंकि हमने तो डॉक्टर समझ कर उन पर भरोसा किया था। लेकिन उन्होंने हमारे साथ बहुत ज़्यादा गलत किया। अगर वो मेरे बाबा को अच्छी मेडिसिन और अच्छी ड्रिप्स इंजेक्शन वगैरह प्रोवाइड करते तो आज मेरे बाबा बिल्कुल ठीक होते। हम लोग को इतनी परेशानी उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। उन्होंने हमसे इंजेक्शन ड्रिप्स वगैरह के बहुत बहुत ज़्यादा पैसे लिए, लेकिन उन्होंने कुछ भी सही नहीं किया, सब कुछ गलत कर दिया। जब 1 साल गुजर गया मेरे बाबा की फालिज को और कोई असर नहीं हुआ उसकी वजह से हमने डॉक्टर बदलने का फ़ैसला किया, जिसकी वजह से हमें ये पता चला कि वो जो डॉक्टर थे उनका स्कैम हमारे सामने आ गया कि वो हमारे साथ गलत कर रहे थे। फिर हमने उनको कुछ नहीं बोला और हम दूसरे डॉक्टर के पास गए, तो उनकी फ़ीस बहुत ज़्यादा थी। वो जो दवाइयाँ देते थे 15 दिन की, वो 20 से 25 हज़ार की दवाइयाँ थीं, क्योंकि मेरे बाबा की ब्रेन की 3 नसें जो बंद हो चुकी थीं, उनके अंदर जो ब्लड क्लॉट हो गया था उसको सही करने के लिए थी। तो इसी तरह बहुत ज़्यादा महंगी दवाई आने लग गई, हमारे हालात और ज़्यादा मुश्किल होने लग गए। वहाँ हमारे स्कूल की फ़ीसेस, हमारे कोचिंग की फ़ीसेस और फिर मदरसे जाने की फ़ीसेस, फिर घर का खर्चा, खाना पीना, मेरे बाबा की दवाई, ये सब हमारे लिए करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था। इसमें अगर हमारे नानी नाना हमारे साथ ना देते तो हम लोग पता नहीं किस तरह गुजारते, क्योंकि मेरी नानी नाना ने हमारा शुरू से साथ दिया है। मेरी नानी नाना कोई बहुत ज़्यादा अमीर कबीर नहीं है। मेरे नाना एक गवर्नमेंट टीचर थे जो रिटायर हो चुके हैं अब। वो अपना घर भी चलाते हैं, साथ हमारा भी देखते हैं, हमारे लिए भी करते हैं। तो उन्होंने ही हमारे लिए जो किया सब कुछ किया है। हम हमारे लिए इतनी मुश्किल हो गई थी कि हम 2 से 3 महीने स्कूल भी नहीं गए। हम प्राइवेट स्कूल जाते थे जब हमारे बाबा काम करते थे। उसके बाद हमारी 2 से 3 महीने की फ़ीसेस जमा हो चुकी थी स्कूल वालों के ऊपर। इस वजह से हमें गवर्नमेंट स्कूल में आना पड़ा। लेकिन मैंने वहाँ से भी अपना मैट्रिक कंप्लीट करा और मैंने हिम्मत नहीं हारी, ना मेरी मामा ने ना मेरे बाबा ने। इसके बाद हम लोग का टाइम इसी तरह गुजरता गया। हम लोग ने बहुत सारी परेशानियां देखी। कभी ऐसा होता था हम लोग एक दिन खाना बनाते थे, 2 दिन वही खाते थे। कभी ऐसा होता था नहीं भी होता था, हम अल्लाह का शुक्र अदा करके ऐसे ही सो जाते थे। लेकिन हमने अपने बाबा के बारे में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। जिसने हमारी हेल्प करी, हमने वो पैसे जमा कर करके अपने बाबा की मेडिसिन वगैरह ली, अपने बाबा के ऊपर लगाया ताकि हमारे बाबा जल्दी से ठीक हो जाए। आप यकीन करें, हमारे बाबा हर हफ्ते हमें, हफ्ते के दिन ऐसा होता था जब मेरे बाबा को पूरे 1 हफ्ते के पैसे मिलते थे उसी दिन। तो मेरे बाबा मुझे और मेरी बहन मीरब को बाहर लेकर जाते थे और हमसे कहते थे जो खाना है आप खा लो। तो हम लोग ज़्यादातर, हम छोटे थे तो हम ज़्यादातर बर्गर और कोल्ड ड्रिंक ये सब खाते थे। तो मैं इतना ज़्यादा उस चीज़ को मिस करने लगी। पूरा पूरा साल हो गया था मैंने बर्गर नहीं खाया, ना मैं अपने बाबा के साथ गई। मैंने उस चीज़ को बहुत ज़्यादा मिस करा और मैं बहुत बहुत ज़्यादा रोती थी इस चीज़ को याद करके कि काश बहुत जल्दी मेरे बाबा ठीक हो जाएं, या काश ऐसा कभी होते ही ना कि मेरे बाबा ऐसे हो जाते। फिर फिर मेरी मामा ने समझाया इतना परेशान नहीं होना, ये अल्लाह की रज़ा है। अल्लाह ने अगर हमें इस आजमाइश में डाला है तो वो निकालेगा भी। आप लोग फिर मेरी मामा ने सिखाया है कि अल्लाह ताला से हमेशा अपने बाबा की सेहत के लिए दुआ किया करो, ना कि रोया करो। तो फिर तब से मैं अल्लाह ताला से अपने बाबा के लिए दुआ करने लगी हूँ हर नमाज में, और आप लोगों के लिए भी अब करती हूँ क्योंकि आप लोग मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं। तो इसी तरह हमारे हालात चलते रहे और फिर हमें जो डॉक्टर मिले उन्होंने कहा कि आप ना मेरे बाबा की फिजियो करवाएं। फिजियोथेरेपी हुई मेरे बाबा की,
جس طرح ہم ایک چھوٹے بچے کو چلنا بیٹھنا اٹھنا کھانا پینا سکھاتے ہیں، اس طرح پھر انہوں نے آہستہ آہستہ کر کے میرے بابا کو پہلے ہاتھ پکڑ کے چلنا سکھایا، ایک جگہ پر ان کو کھڑا کر دیتے تھے پیچھے بیک سے ٹیک لگا کر کہ وہ کھڑے رہیں، کیونکہ ان کی جو ٹانگ تھی بالکل بھی سیدھی نہیں ہوتی تھی، نہ ان سے صحیح طرح بولا جاتا تھا۔ اس طرح ہم لوگ نے بول بول کر انہیں بولنا دوبارہ سے سکھایا، مطلب جس طرح ایک چھوٹے بچے ہوتے ہیں نا اس طرح میرے بابا ہو چکے تھے۔ لیکن اللہ کا شکر ہے، اللہ نے ہمارا ساتھ دیا اور اللہ تعالیٰ کا بہت بہت کرم ہے کہ ہمارے بابا ابھی بالکل ٹھیک ہیں۔ ان کا بس اتنا ٹھیک ہے کہ وہ خود چل سکتے، خود چل پھر سکتے ہیں، لیکن ان کا بھی ہاتھ جو ہے وہ بالکل بھی کام نہیں کرتا، پاؤں بھی اتنا کام کرتے کہ وہ 1 سے 2 قدم اٹھا لیتے۔ وہ بھی ہمارے فزیو والے جو انکل تھے انہوں نے کیا۔ پھر ہم ان کو جو فیس دیتے تھے وہ ہم سے ہاف لیتے تھے، تو انہوں نے میرے بابا کو اس قابل بنا دیا کہ وہ میرے بابا چل سکیں، اپنا خود واش روم جا سکیں، خود اپنے لیے پانی بھر کر پی سکیں، اس طرح میرے بابا ہو گئے۔ تو ہم اس مسئلوں سے نکلے ہی نہیں تھے کہ جب فارغ ہونے کے 1.5 سے 2 سال بعد میرے بابا کے گردوں میں پتھری ہو گئی، دونوں گردوں میں بالکل مائنر سے پتھری ہو گئی، اور وہ جو پتھری تھی وہ 0.1 0.2 اس طرح کی بالکل چھوٹے چھوٹے ذرات تھے۔ ڈاکٹرس نے بولا یہ اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ایک دن جب بابا کو بہت زیادہ درد ہوا، پھر ہم نے چیک کروایا ڈاکٹر کو، انہوں نے کہا اس کا اتنا بڑا کوئی مسئلہ نہیں ہے، بالکل مائنر سی ہے، یہ نا یورین کے ذریعے ڈسکارڈ ہو جائے گی۔ ہم نے بولا ٹھیک۔ یہ سب ہونے کے بعد میرے بابا کے جو ٹانکے لگے تھے اسٹیچز، وہ ان کا جو ایک ٹانکا تھا وہ خراب ہو گیا، اس کے اندر نا بہت زیادہ بلیڈنگ ہونے لگ گئی اور پیپ وغیرہ اس طرح کا کچھ ہونے لگ گیا۔ پھر ڈاکٹرز کے پاس دوبارہ جانا پڑا، پھر انہوں نے میرے بابا کے 3 اسٹیچز تھے وہ کھول دیے، اتنا بڑا میری فنگر جتنا میرے بابا کے نا ٹمی پر اس طرح سوراخ ہو چکا تھا، اس کی پھر صفائی کرنی تھی، جس کے لیے ایک نرس وغیرہ کو رکھنا پڑتا، لیکن ہمارے پاس اتنے حالات نہیں تھے، نہ ہمارے پاس اتنے پیسے تھے، اس وجہ سے ہم نے دوائیاں وغیرہ خود منگا کر میں نے نیٹ پر دیکھا کہ اس طرح ہم نے دوائی لگانی، اور ڈاکٹر نے مجھے بتایا، پھر میں نے اپنے بابا کے خود اپنے ٹانکے صحیح کرے۔ اب اللہ کا شکر ہے میرے بابا کے جو ٹانکے وہ صحیح ہو چکے ہیں، اور میرے بابا بالکل صحیح نہیں ہوئے لیکن اتنے صحیح ہو چکے ہیں کہ وہ خود اپنا کام واش روم وغیرہ کھانا پینا خود کر لیتے ہیں ایک ہاتھ سے۔ ان کا ایک ہاتھ بالکل بھی کام نہیں کرتا، جس کی وجہ سے ہم لوگ یہاں پر اسلام آباد بھی آئے تھے، یہاں پر کوئی حکیم تھا جو دوائی دیتا تھا، ان کے لیے بھی ہم نے پیسے جمع کرے، کیونکہ جو ہمیں میری نانی ہے وہ پیسے دیتی ہیں، وہ ہم اپنے کھانے کے بجائے ہم ایک دن نہ کھا کر وہ پیسے جمع کر لیتے ہیں کہ ہم اپنے بابا کا علاج کروائیں گے۔ اسی طرح میری خالہ ہیں، انہوں نے بھی ہمارے لیے اپنا چھوٹا سا کپڑوں کا بزنس شروع کیا ہوا ہے، جس سے وہ کپڑے بیچتی ہیں اور ہمارے لیے وہ پیسے بھیجتی ہیں تاکہ میرے بابا کا علاج ہو سکے۔ تو میں آپ کو کپڑے بھی دکھاؤں گی، لیکن میرے بابا کو ہم نے 3 سے 4 مہینے وہ حکیم کی دوائی بھی کھلائی ہے، جو کہ 1 مہینے کی 15,000 تک کی آئی ہے، لیکن اس سے بھی میرے بابا کو کوئی فرق نہیں پڑا۔ بس میری اللہ سے دعا ہے کہ ہمارے ماں باپ کو ہمارے سر پر ہمیشہ سلامت رکھیں، اور آپ لوگ مجھے اسی طرح سپورٹ کرتے رہیں، مجھے آپ لوگ کے سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔